अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज जो स्पेशल ट्रांसमिशन में हम बात करना चाहते हैं वज़ीर आला पंजाब की। कल से जो कशमकश जारी है, 17 जुलाई को जैसा कि आप जानते हैं इलेक्शन हुआ था जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 15 सीटें जीती थी, मुस्लिम लीग नून ने 4 सीटें और एक आज़ाद उम्मीदवार जीता था। क्या सरैयाँ ये थीं, क्या सरैयाँ भी नहीं थीं, ये मजबूत मंसूबा था। अब 186 वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास आ चुके हैं, तो वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही होंगे। लेकिन जो कल पंजाब असम्बली का इजलास हुआ है जिसमें वोटिंग का अमल जारी रहा, उसमें परवेज़ इलाही ने 186 वोट हासिल किए और मुस्लिम लीग नून ने 179। लेकिन डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी ने जो रूलिंग दी उसके मुताबिक उन्होंने वोट यही कास्ट किए, लेकिन 10 वोट जो मुस्लिम लीग काफ के थे उन्होंने वो रिजेक्ट कर दिए। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ को अनाउंस कर दिया और आज वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने हलफ भी उठा लिया था। परवेज़ इलाही की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई जिस पर आज सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में केस जारी था, लेकिन वो पीर तक मुलतवी कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि ये आर्जी तौर पर ट्रस्टी वज़ीर आला पंजाब रहेंगे हमजा शहबाज। कोई मेरिट सर्टिफिकेट तकरीरी नहीं की जाएगी, कुछ सियासी मफादात नहीं उठाए जाएंगे। नाज़रीन, इसमें आप लाइव कॉल करना चाहते हैं, स्क्रीन पर हमारा नंबर मौजूद है 03004124 और नाज़रीन मेरे साथ इस पर आज गुफ्तगू करने के लिए लाइन पर मौजूद होंगे एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट मोहम्मद आरिफ गोदल साहब मेरे साथ। नाज़रीन, ये सियासी कशमकश जो हमारे मुल्क में जारी है, इसका नुकसान सिर्फ 22 करोड़ आवाम को ही हो रहा है, क्योंकि महंगाई की जो शरह है वो बढ़ती जा रही है, डॉलर की उड़ान रुकने का नाम नहीं ले रही। क्या होगा इस मुल्क में, क्या नहीं होगा। जो सियासी अदम इस्तेकाम है इससे अवाम भी परेशान है और दूसरे मुमालिक जो देख रहे हैं वो भी परेशान है। नाज़रीन, मेरे साथ लाइन पर इस वक्त मौजूद हैं मोहम्मद आरिफ गोंदल साहब जो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं। उनसे पूछेंगे आज कि जो रूलिंग कल डिप्टी स्पीकर ने दी थी वो कानूनी थी या नहीं। आज जो सुप्रीम कोर्ट ने इसको पीर तक मुलतवी किया है केस को, उस पर वो क्या राय रखते हैं, क्योंकि पूरी कौम अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ नज़रें लगाई हुई है। आरिफ गोंदल साहब एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं। आरिफ गोंदल साहब, सर आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं सर। जी, थैंक यू वेरी मच जनाब। आरिफ गोंदल साहब, आज का जो सुप्रीम कोर्ट में हमजा शहबाज और परवेज़ इलाही के हवाले से जो केस जारी था, क्या अपडेट है, किस तरह आप इसको सारे सियासी अमल को देख रहे हैं? इसमें अफजल साहब ये बड़ा गंभीर सा मामला बन गया है। पहले सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया तो उसके बाद इनको पता नहीं, समझ नहीं आई उस फैसले की, एक्सप्लेनेशन नहीं इनको समझ आ सकी। जी जी। तो डिप्टी स्पीकर साहब ने जो रूलिंग दी है वो कानून के खिलाफ है, क्योंकि इसमें जो आईन पाकिस्तान है वो पार्लियामेंट्री पार्टी के ऊपर इन्हिसार करता है। ठीक है, तो पार्लियामेंट्री पार्टी जो है उसने अगर कोई ऐसी बात की होती तो फिर तो ठीक था, लेकिन पार्टी हेड का नाम दे के जो रूलिंग दी है डिप्टी स्पीकर साहब ने वो खिलाफ कानून है। जी जी। तो इसमें मेरी गुजारिश है सुप्रीम कोर्ट से कि ऑलरेडी पहले फैसले में जो ये ऑब्जर्वेशन आई थी उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो बार काउंसिल है उन्होंने उसको चैलेंज किया हुआ है नजरसानी में। जी जी। तो उसमें एक गुजारिश उन्होंने ये भी की हुई है कि इसके ऊपर लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। जी जी। ताकि ये जो अबहाम है, जो एम्बिगुइटी है, ये क्लियर हो जाए। जी जी। तो अब फिर वही मसला अब पूरी कौम के आड़े आ गया है। ठीक है, तो अब भी मेरी गुजारिश है सुप्रीम कोर्ट से कि उस पिटीशन को भी और ये मौजूदा जो चौधरी परवेज इलाही की पिटीशन है, इन दोनों को कंसोलिडेट करके लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। जी जी। और उसके बाद लार्जर बेंच जो है वो अपनी ओपिनियन इसके ऊपर दे और इस अबहाम से कौम को निकाले। जिस तरह पहले भी कई बार ऐनी बुरान पैदा हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान की ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उससे मुल्क को निकाला है। तो मेरी अब भी उम्मीद भी है और ख्वाहिश भी है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जो है इस मसले को कंसोलिडेट करके लार्जर बेंच तश्कील दे के इस मसले का हल निकाले,
تاکہ قوم جو ہے اس پریشانی اور بحران سے باہر نکلے اور ملک ہمارا جو آلریڈی معاشی طور پہ ڈسٹرب ہو چکا ہے اس کو کسی لائن پہ لگایا جا سکے. جب آپ کے ملک میں آئینی بحران نہیں ہوتا, کوئی انسرٹینٹی نہیں ہوتی, تو ملک ترقی کرتا ہے. اس کے علاوہ معاملات سارے جو لا اینڈ آرڈر سچویشن وہ آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جاتی ہے. جی جی. اچھا عارف گوندل صاحب, یہ جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ تھی, انہوں نے وہ 17 مئی کا فیصلہ دیکھتے ہوئے رولنگ دی تھی, یا ان کو معلوم تھا یہ غیر قانونی غیر آئینی رولنگ ہوگی, اس کے باوجود یہ جو بھی فیصلہ کیا گیا, جو بھی کچھ ہوا, ان جان بوجھ کے کیا گیا, یا یہ بھی کوئی انجانے میں, یا جی جی نہیں, میرے خیال میں یہ ہے کہ وہ قانون کی جو اصل منشا ہے اس کو سمجھ نہیں سکے. نہ ان کو آئین پاکستان کی سمجھ آئی ہے اور نہ ہی ان کو پاکستان کی سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے اس کی سمجھ آئی ہے. اس میں جو اختلافی نوٹ تھا اس کے اوپر انہوں نے انحصار کیا ہے. تو اختلافی نوٹ کے اوپر آلریڈی جو ہے وہ نظر ثانی کی اپیل بھی پاکستان کی سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے. تو اس میں انہوں نے دیکھنا تو آئین پاکستان کو تھا. آئین پاکستان میں پارلیمنٹری جو کمیٹی ہے یا اس کا جو لیڈر ہے اس کے اوپر کہا گیا ہے کہ وہ اپنا ڈیسیژن میک اپ کریں گے. ٹھیک ہے عارف گوندل صاحب, دیکھیں نا جی, یہ سیاسی جو کشمکش ہے, سیاسی عدم استحکام ہے, اس کا پورا نقصان تو 22 کروڑ عوام کو ہو رہا ہے جو روزانہ مہنگائی کی دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں. ڈالر کی اڑان رکنے کا نام نہیں لے رہی, اور سیاسی جماعتوں کو جو یہ روزانہ کا رول بیک ہے, کبھی کرسی کے لیے کبھی کوئی آگے آ جاتا ہے, کبھی کوئی آگے آ جاتا ہے. اگر وہ پہلے غلطی ہوئی تھی تو یہ پھر جان بوجھ کے دوبارہ غلطی کی گئی. عدالتیں سیاست کے معاملات کو نپٹائیں گی یا دوسرے کیسز کو نپٹائیں گی؟ اس میں پاکستان کا ہر شہری آپ کی طرح پریشان ہے. جی جی, کیونکہ اس میں جس کا کام اسی کو ساجے والی بات ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کو بھی بار بار ان پولیٹیکل میٹرز میں انٹرپٹ نہیں کرنا چاہیے, اور پاکستان کے سیاستدانوں کو بھی ایسے معاملات میں ملک کی جو سالمیت ہے اس کو مد نظر رکھنا چاہیے. اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب انسرٹینٹی پیدا ہو گئی تھی تو اسی وقت اسمبلیاں ڈیزالو کر کے اس ملک میں جنرل الیکشن کا اناؤنس کیا جاتا. اگر جنرل الیکشن ہوتا اس میں واضح اکثریت جس پارٹی کی آتی وہ جو بھی ہوتی اس کو فیس کرنی پڑتی, وہ ملک کا نظام چلاتی. تو جب انسرٹینٹی پیدا ہو جاتی ہے تو اس میں ڈالر بھی اوپر جاتا ہے, مہنگائی بھی آتی ہے, اور معاشی طور کے علاوہ ملک سیاسی طور پہ بھی بہت کمزور ہو جاتا ہے. تو یہ پاکستان کے تمام اداروں کی ذمہ داری ہے, جس میں پاکستان کی سیاست, پاکستان کی آرمی, پاکستان کی عدلیہ, یہ سب کو مل کے اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے. اب اس میں تجربات کی کوئی گنجائش نہیں رہ گئی. یہ تجربات کرتے رہے یا اپنی انا کو دیکھتے رہے. اب ان دونوں چیزوں کو سیکریفائز کرنا ہوگا اور اس ملک کو بچانا ہوگا. اگر یہ تھوڑی سی بھی ڈیلے کریں گے, انا پرستی کریں گے, یا ملک کی اس نقصان کے اوپر دھیان نہیں دیں گے, اپنی انا دیکھیں گے, تو یہ ملک بہت بڑے نقصان سے دوچار ہو جائے گا. اچھا عارف گوندل صاحب, یہ تو ایک سیاسی عمل ہے سیاستدانوں کا. آپ کیا سمجھتے ہیں ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے, معاشی ترقی کے لیے یہ تمام سیاسی جماعتیں, اسٹیک ہولڈر, جس میں بیوروکریٹس بھی ہیں, بیوروکریسی بھی ہے, اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, عدلیہ بھی ہے, ایک سپیس پہ ایک میز پر بیٹھ سکتی ہیں؟ ہے کوئی ایسا لاہ عمل ہو سکتا ہے, ممکن ہے آپ کی نظر میں؟ بالکل ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا. اس میں سب سے بڑا رول جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کرنا چاہیے, جن کا ہر جگہ پہ ہولڈ بھی ہوتا ہے اور ان کا خوف بھی ہوتا ہے کہ اگر نہیں کریں گے تو وہ اپنی مرضی بھی کر سکتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ نے مداخلت کا فیصلہ بھی کر لیا ہے, سیاسی کام کو ختم کرنے. میں مداخلت کی نہیں بات کر رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں ان کو معاملات کو سیریس لے کے ان سب کو لائن اپ کرنا چاہیے. مداخلت کی, اس طرح کی مداخلت میں کوئی حرج نہیں ہے. ملک کی حکومت کے اوپر قبضہ کرنا بہت غلط بات ہے. اس کو کوئی بھی پاکستان کا جو ذی شعور شہری ہے وہ سپورٹ نہیں کرتا. اچھا آپ لیکن اسٹیبلشمنٹ کا ایک کام اور ایک رول یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی ڈی ٹریک ہو رہا ہے, کوئی ادارہ ڈی ٹریک ہو رہا ہے اور دوسروں سے وہ کنٹرول نہیں ہو رہا, تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو جس طرح زلزلے کے ڈیزاسٹر میں آتا ہے یا سیلاب کے, وہ سارا کچھ کر لیتے ہیں. تو اس کو بھی وہ ڈیزاسٹر اور سیلاب ہی سمجھے نا. ملک کی جو پوزیشن خراب ہو رہی ہے تو اس کو لائن اپ کریں. کیوں نہیں کر رہے؟ وہ سیاستدانوں کو بھی بلائیں, ان سے بھی بات کریں, اور اسٹیبلشمنٹ بھی بیٹھے اور عدلیہ بھی بیٹھ جائے, چند بڑے بیٹھ کے اس مسئلے کا حل نکالیں. اور پھر ہی مزے سب کے ہوں گے نا. اگر ملک صحیح ہوگا تو ہم سب مزے سے ہوں گے. اگر ملک ہی نہیں اور ڈیفالٹ کر جائے گا تو کسی کی کچھ بھی سیف نہیں رہ جائے گی. کچھ بھی سیف نہیں رہے. وہ سری لنکا والا اگر حال ہو گیا تو سڑکوں پر وزراء کو, دوسروں کو گاڑیاں بھی جلائی جائیں گی, مارا بھی جائے گا. جی میں وہی بات کر رہا ہوں نا کہ وہ کوئی بھی سیف نہیں رہے گا. اللہ نہ کرے ایسا ہو, اللہ نہ کرے ایسا ہو. جی جی.
जी जी। आरफ गोंदल साहब, आखिर में थोड़ा सा ये बताइएगा, जो सुप्रीम कोर्ट का जो पीर तक मुलतवी किया गया केस, क्या समझते हैं पीर को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या जजमेंट, क्या फैसला आ सकता है? अब सुप्रीम कोर्ट कोशिश तो करेगी, लेकिन पहले की तरह मेरी ये गुजारिश है कि अगर फिर ये यही बेंच फैसला देगा तो इसके ऊपर फिर उंगलियां उठेगी, क्योंकि ऑलरेडी इन्होंने जो फैसला दिया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, उसमें उसको क्लियर नहीं उसमें ये बात हो सकी और अवाम वाजे नहीं हो सका, जिस वजह से ये दोबारा सिचुएशन ऐसी बनी है। अच्छा, तो उसमें मैं पहले वाली गुजारिश कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की जो बार काउंसिल है उसमें ऑलरेडी उसकी पिटीशन जो है पेंडिंग पड़ी है नजरसानी की, उसके ऊपर भी और इस पिटीशन के ऊपर भी लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए और एक मुतफिका लेवल की जो जिस तरह अक्सरियती फैसला होता है वो फैसला जिस साइड पे भी आएगा उससे मसले का हल निकलेगा, अदरवाइज नहीं निकल सकेगा। अच्छा आरफ साहब, जिस तरह उसका इजाफी नोट में आर्टिकल 6 का कहा गया था, आप क्या समझते हैं ये डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पर भी आर्टिकल 6 लग सकता है? मैं ये सपोर्ट नहीं करता आर्टिकल 6 वाली, या पाकिस्तान के शहरियों के ऊपर इस तरह के आर्टिकल 6 लगे अगर तो हर फैसले के बाद किसी के ऊपर तो फिर लगना चाहिए ना। कोई इख्तलाफ करता है, कोई उसको एक्सेप्ट करता है, तो आर्टिकल 6 लगने की बहुत बड़ी बड़ी और भी जगह होती है जहाँ पे किया जाता है, वहाँ पे आज से दो दिन पहले तमाम सियासी जमातें थी, मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी, दूसरों की तरफ से भी कहा जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आपके जो उनके अहदेदारान हैं, इमरान खान साहब हैं, दूसरे हैं, उनके ऊपर आर्टिकल 6 की दरख्वास्त देंगे, उन पे लगना चाहिए। अब वो दूसरी जो उनके नारे थे, वो दावे थे, अब दूसरी तरफ आज कल के जो रूलिंग है उसके बाद वो कहाँ गए? मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ कि ये जो अनापरस्ती है, ये जो दौस धांधली है हर पार्टी कर रही है, ये गलत है। इसी वजह से हमारा मुल्क जो है डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है, उसकी साइड पे इन लोगों की नजर नहीं है। ये अपनी अनापरस्ती में और इस चक्कर में पड़े हुए हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने में कि फलां के ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा, फलां के ऊपर लगेगा, फलां को अरेस्ट करेंगे, फलां को डिस्टर्ब करेंगे। तो ये इंतहाई गलत बात है। मुख्तलिफ इदारों का सहारा लेके अवाम को डिस्टर्ब करना, अवाम पाकिस्तान के शहरियों को डिस्टर्ब करना और आर्टिकल 6 की धमकियां देना, ये इंतहाई गलत बात है। मैं बिल्कुल इसको सपोर्ट नहीं करता। जो आर्टिकल 6 करने वाले हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन ब्रेक करते हैं, उनके खिलाफ आज तक लगा नहीं है। अगर लगा भी है तो उसको एंड तक नहीं पहुंचाया गया, ठीक है। तो इसमें मेरी गुजारिश है कि इन चक्रों से ये बाहर निकले और इस मुल्क को बचाने का कुछ सोचें। ये आर्टिकल 6 के चक्रों में अब अवाम को मजीद न डाले कि फलां के ऊपर लगाएं या फलां के ऊपर लगाएं। आप सही कह रहे हैं, आर्टिकल 6 के ऊपर ना लगें। इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए ये ज़ाती अनाद और मुनाफिकत को छोड़कर इस मुल्क की तरफ देखना होगा। आरफ गोंदल साहब, आपको बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया।